मोहम्मद वाजिद फर्ज मैं एक अमल दे देता, ये बड़ा मुजरब अमल है। मैंने इससे पहले भी बोला था, सातवें इमाम का जो अमल है वो फ्रूट्स के ऊपर है। प्लीज़ गौर से सुनो, ये इतना मुजरब, जहाँ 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 दुनिया में बताया, लोगों के हाजात एक एक घंटे में, 4-4 घंटे में, एक एक दिन में, 24-24 घंटे में पूरे हुए। रिस्क के लिए, बीमारियों के लिए, परेशानियों के लिए, डेब्ट्स के लिए, कर्ज़ों के लिए, शादी के लिए, बिजनेस के लिए, मतलब यू नेम इट। करना क्या है, 7 किस्म के फल। देखिए, कोई वाजिब अमल नहीं है, फिर बोल रहा वाजिब अमल नहीं है, ये मुस्तहब है। मुस्तहब जैसे आपने 22 रजब की नज़र की, वैसे इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की नज़र आप कभी भी करो। हम मक्के में थे, मक्के में अमल किया, मदीने मुनव्वरा में थे, वहाँ पे हमने ये नज़र की। 7 किस्म के फल ला के एक सुफरा बिछाओ, फल रखो और 14,000 मरतबा सलवात पढ़ना है। 14,000 टाइम सलवात पढ़ के मुसब ने जाफ़र को हदिया करना है। अगर मिसाल के तौर पे आप अपने फैमिली वालों को आप लंदन में बुला सकते हैं, 10, 15, 20, 25 आदमी को बुलाओ, 4 तस्बीह 5 तस्बीह सिर्फ सलवात पढ़ना है। लेकिन ये ऐसा अमल है मेरे मौला का। कराची में तो बहुत बड़ा एक अज़ाखाना है, बुद्ध के इमाम बारगाह के नाम से जो मशहूर है कराची में, कि जहाँ बड़ी हाजात पूरी होती। कराची वाले जानते हैं कि सातवें इमाम का ये अमल कैसा मुजर्रब अमल है। तो मैं लंदन में अहल बैत चैनल के प्लेटफॉर्म से बोल रहा कि आप अपने घरों में मन्नत कर लें कि मौला मेरा ये काम करेंगे, तो अपने ख़ानदान वालों को, दोस्त अहबाब को बुला के आप 14,000 मरतबा सलवात पढ़ना, फ्रूट्स सुफरा बिछाओ, मौला के नाम के फल रखो, 14,000 टाइम सलवात पढ़ो, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम को गिफ्ट करो, हदिया करो और उनकी ज़ियारत पढ़ो। एक नोहा पढ़ लो, मातम कर लो कि और जल्दी कबूल हो जाए, मौला हुसैन का एक गम, एक 2 आंसू निकल जाए। बस उस इतना सिंपल अमल है, कोई नमाज नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ 14,000 सलवात पढ़ के मेरे मुसब ने जाफ़र को हदिया करना। ये ऐसा मुजरब, बड़ा मज़लूम इमाम है दोस्तों, बड़ा मज़लूम। इस इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के नाम पे और इमाम मोहम्मद तक़ी जवाद इस्लाम के नाम पे, 14 मासूमीन के नाम पे रजब का महीना है, बाबा सेहत के लिए, इज़्ज़त के लिए, मजलिस की कबूलियत के लिए, जिन जिन लोगों ने स्पॉन्सर किया उन सब के लिए, मरहुमीन की मग़फ़िरत के लिए बाआवाज़ बुलंद सलवात पढ़े। बड़ा मेरा मज़लूम इमाम, बड़ा मेरा मज़लूम इमाम, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम। काज़िम के माने सब्र करना, काज़िम के माने गुस्से को पीना। ये मेरा मौला हमेशा गुस्से को ऐसा पीता था, जुल्म अज़ीम हो गया। 14 साल कैद में, 14 साल मैंने बड़ी आसानी से बोल दिया। ये एक इमाम ऐसा है कि जो मुसलसल कैद खाने में, आपको मालूम है इस इमाम के बारे में कि जब दौरे अज़ा आती थी तो मौला तड़प के एक जुमला बोल के रोते थे कि हाय मेरी दादी ज़ैनब, हाय मेरी दादी ज़ैनब। तो लोग पूछने वाले ने पूछा था तो क्या आप हमेशा अपनी दादी को याद करते? तो इमाम ने कहा था कि मैं भी कैद खाने में हूँ और मेरी मज़लूम दादी ज़ैनब भी कैद खाने में थी। मैं भी कमज़ोर हो गया, मेरी दादी ज़ैनब भी बड़ी कमज़ोर हो गई थी कि कैद खाने में, शाम के कैद खाने में मेरी शहज़ादी ज़ैनब बैठ के नमाज़ पढ़ रही थी। छोटे इमाम ने तड़प के पूछा था कि फूफी अम्मा, आपने कभी बैठ के नमाज नहीं पढ़ती, इवन शाम गरीबा में आपने बैठ के नहीं पढ़ी, क्या बात है? तो उस वक्त मेरी मजलूम शहजादी ने कहा था कि बेटा इतनी कम ग़िज़ा आती है कि बच्चों को बराबर नहीं पहुंचती, तो मैं अपनी ग़िज़ा भी बच्चों को दे देती। अरे आज कितने दिन हो गए तुम्हारी फूफी भूखी है। तो सातवें इमाम हमेशा सातवें मौला को याद करते। अजीज़ों, इस इमाम को ऐसा जहर दिया गया, हारून जालिम ने ऐसा जहर दिया कि जहर का पानी में डाल के जब ज़मीन पे डाला गया तो ज़मीन फट गई। अब इमाम के जिगर का हाल देखो क्या हुआ। जैसे मौला हसन को जहर दिया गया था कि जिगर के टुकड़े बाहर आ गए, उसी तरह मुसब जाफ़र के साथ भी हुआ। हर इमाम के साथ जालिमों ने यही किया। और बस इमाम कैद खाने में तड़प रहा था, खाक पे तड़प रहा था। और उस वक्त जो गुलाम था उससे मौला ने कहा कि ये जो बिस्तर है मेरे नीचे से हटा दे, मैं खाक पे तड़पना चाहता, खाक पे लेटना चाहता। उसने कहा मौला जहर का इतना असर हो गया
اور آپ خاک پہ لیٹنا چاہتے ہیں تو اس وقت میرے مولا نے کہا کہ میں اپنے جد حسین کی تعظیم کر رہا ہے۔ جب میرا جد حسین گھوڑے سے زمین پر آیا تھا تو کربلا کی جلتی ہوئی ریت تھی۔ ہر امام نے آخری وقت مولا حسین کو یاد کیا۔ عزیزو، جب آخری لمحہ آیا تو غریب امام اپنے بابا سے ملنے کے لیے باعجاز مدینے سے بغداد پہنچے، سیدھا زندان میں پہنچے۔ جیسے ہی ساتویں امام نے مصعب بن جعفر نے ایک عرصے کے بعد غریب امام کو دیکھا تو ہاتھوں کو پھیلا دیا، باپ کے سینے سے امام علی رضا لگ گئے، پیار کیا۔ میں اتنا کہوں کہ مولا بے شک وطن سے دور اس حالت میں زندان میں شہید ہوئے، لیکن مولا آخری لمحات میں اپنے بیٹے کو سینے سے تو لگایا، لیکن ہائے میرا حسینہ۔ چوتھا امام کہتا کہ میرا بابا اتنا زخمی ہو گیا تھا، سر سے لے کے پیر تک، سر سے لے کے پیر تک اتنے زخم دے کہ آخری لمحات میں بابا کو سینے سے نہیں لگ سکا۔ ساتویں امام نے قریب امام کو وصیتیں کی، اور جب پوری وصیتیں ہو گئی تو امام نے غور سے دیکھا اور کہا السلام علیکہ یا اہل بیت نبوہ و معدن رسالہ۔ یہ کہنا تھا، آٹھویں امام نے امامہ پھینکا، باپ کے قدموں پہ گر گئے گا، بابا میں یتیم ہو گیا۔ میں یہی کہتا کہ آخری لمحات میں جب بیٹا باپ کی میت سے یا بیٹی باپ کی میت سے لپٹ کے روئے تو محبت سے ہٹایا جاتا، لیکن ہائے کربلا کی وہ سکینہ کیا کرے جو باپ کے لاشے سے لپٹی تھی اور ظالم شمرے سے تماچے مارتا تھا کہ سکینہ تڑپ کے کہتی تھی بابا میں یتیم۔ علماء آیا کہ آٹھویں امام نے اپنے بابا کو غسل و کفن دیا، کفن پہنایا، نماز پڑھائی۔ ارے 4 حمالوں نے میرے امام کا لاشا اٹھایا، 4 حمال تھے، کوئی نہیں تھا۔ مولا کا تابوت اٹھا، آج بھی کاظمین میں لاکھوں کی تعداد میں مولا کے روزے سے وہ تابوت چلتا ہے۔ اللہ ہم کو زیارت نصیب کرے۔ لاکھوں کی تعداد میں آج بھی بغداد کے پل پہ یہ تابوت پہنچتا ہے اسی جگہ پہ، اور اس وقت بھی لے کے چلے اور لے کے جا کے مولا کے تابوت کو بغداد کے پل پہ رکھ دیا۔ ظالم ہارون نے اعلان کیا کہ کوئی قریب آنے نہ پائے۔ 3 دن تک میرے مولا کا جنازہ بغداد کے پل پہ پڑا ہوا تھا، توق و زنجیر میں میرا مولا اسیر تھا۔ 3 دن کے بعد پھر وہ لوہار نے آ کے توق و زنجیر نکالی، فاطمہ فریاد کر رہی تھی۔ میں اتنا ہی کہتا کہ مولا مصعب بن جعفر، ارے 3 دن کے بعد بڑی شان سے تابوت اٹھا۔ ارے کوئی چوتھے امام کے دل سے پوچھے کہ فاطمہ کا لال 3 دن تک لاشا پڑا رہا اور گھوڑے پامال کر دیا لاشے کو۔ پروردگار، میری مظلوم امام موسی کاظم علیہ السلام کا واسطہ، میرے مولا حسین کا، میری مظلوم شہزادیوں کا واسطہ، ان آوازوں پہ اپنی رحمت کا نازل فرما۔ ہماری یہ مجلس مصعب بن جعفر کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ پروردگار، ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے، تیرے دین کی، تیرے بندوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ کاظمین کی، سامرے کی، کربلا مولا، نجف اشرف، مشہد مقدس، مدینہ منورہ اور مکہ معظمہ کی زیارات نصیب ہو انشاءاللہ۔ جب تک اللہ تو راضی نہ ہو ہم کو دنیا سے نہیں اٹھانا۔ پروردگار، جنت البقیع، جنت المعلا، جناب حمزہ اور اہل بیت کی قبروں پہ سایہ کر کے روشن کر دے۔ سیریا میں سیدانیوں کے روزوں کی حفاظت فرما۔ پروردگار، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ فرزند مظلوم بی بی زہرا میرے امام زمانہ کو سلامت رکھنا۔ امام کے صدقے میں بیمار کربلا، بیمار مدینہ کے صدقے میں سارے بیماروں کو تو صحت دے، جو بیماریاں جسموں میں اس کو دور کر دے، ہر آنے والی بیماری سے محفوظ رکھ۔ اللہ تو کسی کا محتاج نہیں بنانا سوائے تیرے اور محمد اور آل محمد۔
میرے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرما۔ ایک سورہ فاتحہ جن جن لوگوں نے آج کی مجلس کو اسپانسر کیا ان کے لیے، اپنے اپنے سارے مرحومین، سارے کاظمی اور موسوی سادات، سب کے لیے سورہ فاتحہ۔